अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि कलअदम तंजीमों और इंतहा पसंदों के खिलाफ जारी कार्रवाइयाँ मुल्क के माशी इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी हैं और ये किसी बैरूनी दबाव का नतीजा नहीं है। सूबे सिंध के ज़िले थरपारकर के कोयले के ज़खायर से चलने वाले पहले पावर जनरेशन प्लांट का बाज़ाब्ता इफ्तिताह कर दिया गया है। भारत में दुनिया के सबसे बड़े इंतखाबात के पहले मरहले में जुमेरात को वोट डाले जा रहे हैं। काबुल से मौसूल होने वाली खबरों के मुताबिक अफगान अमन सरबराही कौंसिल ने बुध के रोज़ सदारती महल में अपने दूसरे दौर का इजलास शुरू किया है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने मंगल के रोज़ कहा है कि रोहिंग्या की वतन वापसी के लिए बर्मा को साजगार माहौल पैदा करना होगा। इसराइल के ज़राए इब्लाग ने दावा किया है कि वज़ीर-ए-आज़म बेंजामिन नेतन्याहू की जमात ने आम इंतखाबात में एक बार फिर कामयाबी हासिल कर ली है और जापानी लड़ाका जेट तैयारे के पायलट की तलाश जारी है जो मंगल की रात बहरुल काहिल में गिरकर तबाह हो गया था। ये थी शह सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि कलअदम तंजीमों और इंतहा पसंदों के खिलाफ जारी कार्रवाइयाँ मुल्क के माशी इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी हैं और ये किसी बैरूनी दबाव का नतीजा नहीं है। मंगल को इस्लामाबाद में गैर मुल्की सहाफ़ियों से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू करते हुए इमरान खान का कहना था कि कलअदम तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई पाकिस्तान के अपने मफाद में है। उन्होंने कहा कि ये तासुर दुरुस्त नहीं है कि ये कार्रवाइयाँ फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स FATF के दबाव पर की जा रही हैं। इमरान खान का कहना था कि हमारी तवज्जो मईशत की बहाली की जानिब मरकूज़ है। पाकिस्तान ब्लैक लिस्ट होने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। माशी पाबंदियों से मुश्किलात मजीद बढ़ेंगी। सूबे सिंध के ज़िले थरपारकर के कोयले के ज़खायर से चलने वाले पहले पावर जनरेशन प्लांट का बाज़ाब्ता इफ्तिताह कर दिया गया है। ये प्लांट 3,30,000 मेगावाट के 2 यूनिट्स के जरिए बिजली पैदा करेगा जो जून तक कमर्शियल बुनियादों पर कौमी ग्रिड में बिजली शामिल कर सकेगा। माहिरीन का कहना है कि पाकिस्तान अपनी ज़रूरत के लिए बिजली पैदा करने के काबिल हो चुका है। इसकी तफसीली रिपोर्ट कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। भारत में दुनिया के सबसे बड़े इंतखाबात के पहले मरहले में जुमेरात को वोट डाले जा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने इन इंतखाबात को जमहूरियत का मेला करार दिया है। 11 अप्रैल से 19 मई तक 7 मरहलों में होने वाले लोकसभा के इंतखाबात में भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर से राजस्थान के सहराओं और जजीरा अंडमान तक तकरीबन 90 करोड़ वोटर्स अपने नुमाइंदे मुंतखब करेंगे। काबुल से मौसूल होने वाली खबरों के मुताबिक अफगान अमन सरबराही कौंसिल ने बुध के रोज़ सदारती महल में अपने दूसरे दौर का इजलास शुरू कर दिया है। कौंसिल के तर्जुमान उमर दाऊद ज़ई इजलास की तफसीलात जल्द ही मीडिया को देंगे। तालिबान नवाज तजियाकारों का कहना है कि तालिबान के साथ अफगान सियासतदानों की मुजव्वज़ा मुलाकात जो अप्रैल के वस्त में होना थी 1 हफ्ते के लिए मुलतवी कर दी गई है। इसी असना में तालिबान ने एक बयान में 29 अप्रैल को होने वाले अफगान अमन मुशावरती जरगे में तालिबान ग्रुप की शिरकत को मुस्तरद किया है और लोगों से इसमें शरीक न होने पर जोर दिया है। अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने मंगल के रोज़ वाशिंगटन में बांग्लादेश के वज़ीर ख़ारजा AK अब्दुल मोमिन से मुलाकात की, जिस दौरान माशी सिक्योरिटी और इंसदादी दहशतगर्दी में ताउन के उमूर पर गुफ्तगू की गई। महकमा ख़ारजा के तर्जुमान ने एक अखबारी बयान में बताया है कि पोम्पियो ने बर्मा से आए हुए 10 लाख रोहिंग्याई मुहाजिरीन को मुल्क में पनाह देने पर बांग्लादेश की फराखदिली को सराहा। साथ ही उन्होंने इस बात को उजागर किया कि आया मुहाजिरीन की हिमायत में इजाफा करने के लिए बैनुल-अक़वामी बिरादरी के साथ किस तरह काम जारी रखा जा सकता है, जबकि बर्मा की सूरत हाल और असल असबाब पर ध्यान मबजूल रखने को अहमियत दी जा सके।
اسرائیل کے ذرائع ابلاغ نے دعویٰ کیا ہے کہ وزیر اعظم بنیامن نیتن یاہو کی جماعت نے عام انتخابات میں ایک بار پھر کامیابی حاصل کر لی ہے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق اسرائیل کے 3 مرکزی نیوز ٹی وی چینلز نے بھی وزیر اعظم کی جماعت لیکوڈ پارٹی کی کامیابی کا دعویٰ کیا ہے۔ حکمراں جماعت کی کامیابی کے بعد نیتن یاہو کے لیے 5ویں بار وزیر اعظم بننے کی راہ ہموار ہو گئی ہے۔ انتخابات میں نیتن یاہو اور ان کی جماعت کا سابق آرمی چیف بینی گیٹس کی بلیو اینڈ وائٹ پارٹی سے سخت مقابلہ درپیش تھا۔ جاپانی لڑاکا جیٹ طیارے کے پائلٹ کی تلاش جاری ہے جو منگل کی رات بحر الکاہل میں گر کر تباہ ہو گیا تھا۔ تلاش کرنے والی امدادی ٹیموں نے ریڈار اسکرین سے غائب ہونے کے چند گھنٹے بعد ہی F-35 اسٹیلتھ جیٹ طیارے کا ملبہ تلاش کر لیا تھا۔ ایک نشست والا یہ طیارہ آمورائی کے مشرقی ساحل کے مساوا ایئر بیس سے روانہ ہونے کے آدھے گھنٹے کے بعد لاپتہ ہو گیا تھا۔ یہ دوسرے 3 طیاروں کے ساتھ تربیتی پرواز پر تھا۔ وزیر دفاع تاکیشی اوایا کا کہنا ہے کہ مساوا پر باقی رہ جانے والے 12 F-35 جیٹ طیارے پرواز سے روک دیے گئے ہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ بدھ کے روز ایک انتظامی حکم نامے پر دستخط کر رہے ہیں جو ماحولیاتی ضابطوں میں تبدیلی سے متعلق ہے اور ملکی توانائی کی پیداوار میں اضافے کے لیے ان کی خواہش کا ایک حصہ ہے۔ ان میں سے ایک حکم نامہ ٹرانسپورٹ کے محکموں کو ہدایت کرے گا کہ وہ ایک نیا حکم تجویز کرے جس میں مائع گیس کو ریل کاروں کے ذریعے ترسیل کی اجازت ہو۔ یہ حکم نامہ ماحولیاتی تحفظ کے ادارے کے صاف پانی کے قانون کو بھی نشانہ بنائے گا، خاص طور پر اس شق کو جو منصوبوں سے مطالبہ کرتی ہے کہ وہ گیسوں کے پانی میں اخراج کے لیے متعلقہ ریاستوں سے اجازت لیں اور اس کے بعد کام شروع کریں۔ سوڈان کے دارالحکومت خرطوم میں صدر عمر البشیر سے مستعفی ہونے کے مطالبے پر احتجاج جاری ہے۔ مظاہرین منگل کے روز فوجی ہیڈ کوارٹرز کے باہر دھرنا دیے ہوئے تھے جہاں بھاری گولہ باری کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ اطلاعات کے مطابق حکومتی سیکیورٹی فورسز نے ہجوم کو منتشر کرنے کی کوشش کی جبکہ عینی شاہدوں کے مطابق فوجیوں نے مظاہرین کو بچانے کے لیے مداخلت کی۔ خرطوم کی ایڈیٹر داما محی الدین نے جنوبی سوڈان کے پروگرام فوکس میں بات کرتے ہوئے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ اسٹوڈنٹ ملیشیا، سیکیورٹی فورسز اور بلوا پولیس احتجاجیوں کو فوجی ہیڈ کوارٹر سے پرے دھکیلنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ہر 6 گھنٹے کے بعد ان پر حملہ کرتے ہیں۔ ہزارہا افراد اس دھرنے میں شریک ہیں۔ یورپی یونین اور چین کے لیڈرز کا کہنا ہے کہ وہ سن 2020 کے لیے ایک جامع سرمایہ کاری معاہدے میں داخل ہونے والے ہیں۔ چین کے وزیر اعظم لی کو چانگ نے منگل کے روز برسلز میں ایک نیوز کانفرنس میں کہا کہ ہمیں چین یورپ سرمایہ کاری معاہدے پر مذاکرات کو تیز کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم موجودہ سال کے اختتام تک فیصلہ کن پیش رفت کر سکیں اور آئندہ سال کے اختتام تک ایک اعلیٰ سطحی چین یورپ معاہدہ تشکیل دے سکیں۔ امریکی اٹارنی جنرل ولیم بار بدھ کے روز کیپٹل ہل پر قانون سازوں کے سامنے سماعت کے لیے دوبارہ پیش ہوں گے۔ ایک روز پہلے ہی انہوں نے خصوصی قونصل رابرٹ ملر کی تحقیقاتی رپورٹ کی خصوصیات پر بحث کرنے سے انکار کر دیا تھا، لیکن کہا تھا کہ توقع ہے کہ وہ ایک ہفتے کے اندر اس دستاویزات کا نظر ثانی شدہ مسودہ جاری کریں گے۔ وہ سینٹ کی وقف فنڈز کی کمیٹیوں کے سامنے اپنے محکمے کے سن 2020 کے بجٹ کے بارے میں سماعت کریں گے۔ امریکہ میں قائم انسانی حقوق کے ادارے کا کہنا ہے کہ بدھ کے روز جاری ہونے والی اس کی ایک رپورٹ کے مطابق ترکی سینکڑوں وکلاء کو جبری طور پر قید کر رہا ہے۔ یہ گرفتاریاں اس قانونی پکڑ دھکڑ کا حصہ ہیں جو سن 2016 میں تختہ الٹنے کی ناکام سازش کے بعد سے شروع کی گئی تھیں۔ انسانی حقوق کی ترکی کے لیے ایک سینئر تحقیق کار ایما سنکلیئر ویل کا کہنا ہے کہ متعدد وکلاء پر جو ظلم و ستم کیا جا رہا ہے ایسا تشدد پہلے کبھی نہیں دیکھا گیا۔ عالمی مالیاتی فنڈ کو توقع ہے کہ سن 2019 میں عالمی معیشت کی شرح نمو سست رہے گی جیسا کہ سن 2018 میں رجحان رہا ہے، لیکن امید ظاہر کی گئی ہے کہ سن 2020 میں داخل ہوتے ہوئے سال کے اختتام تک اقتصادی شرح نمو بلند سطح پر واپس آ جائے گی۔ سال میں 2 مرتبہ شائع ہونے والی عالمی اقتصادی جائزہ رپورٹ کے تازہ ترین ایڈیشن میں IMF نے متنبہ کیا ہے کہ باوجود کہ پر امید ہونے کی وجوہات ہیں،
बेशुमार खतरात भी मौजूद हैं जो आलमी मईशत को बढ़ने से रोक सकते हैं। और आलमी मंडी में तेल की पैदावार में कमी के बायस खाम तेल की कीमत $71 से बढ़ गई है और तवक्को है कि आने वाले दिनों में इसमें मजीद इजाफा होगा। तेल की कीमत गुज़श्ता साल नवंबर के बाद से ऊंची तरीन सतह पर पहुंच गई है। तज्ज़ियाकारों का कहना है कि तेल की कीमत में हालिया इजाफा ईरान और वेनेज़ुएला पर अमेरिका की तरफ से आयद की जाने वाली इक़्तिसादी पाबंदियां हैं। ये थी वो खबरें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा, तो हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक लाइव से इजाज़त लेते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।